अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब ने एक बयान दिया था कि ऑपरेशन रिजीम चेंज यानी इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने में अमेरिका के साथ साथ सऊदी अरब का हाथ भी है। शेर अफजल मरवत साहब के इस बयान ने पाकिस्तान में तहलका मचा दिया था। अब इस हवाले से एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल मौकफ सामने आ गया है, क्या तहरीक इंसाफ भी यही समझती है, और अब ऊपर से इमरान खान साहब का अपना जाती बयान सामने आ गया है। इमरान खान साहब ने सऊदी अरब के बारे में क्या कहा है, मोहम्मद बिन सलमान के बारे में क्या कहा है, क्या इमरान खान साहब भी यही समझते हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत सऊदी अरब ने अमेरिका के साथ मिलकर गिराई। दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा हसास मामला है जिसने अब सर उठा लिया है। खान साहब का मौक़िफ़ भी सामने आ गया है। दोस्तों, खबरें ये बड़ी हैरानकुन है जो आपके साथ अब मैं शेयर करने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, आज से 2 दिन पहले गरीदा फारूकी साहिबा एक साफी हैं, टीवी पर शो करती हैं। उनके शो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं शेर अफजल मरवत साहब। उन्होंने टॉक शो में बात करते हुए कहा कि इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने में यानी कि ऑपरेशन रेजिम चेंज में अमेरिका जो बाइडेन के साथ साथ सऊदी अरब का भी हाथ है। सऊदी अरब अमेरिका का बगल बच्चा है। दोस्तों, इस बयान ने पाकिस्तान में एक भूचाल पैदा कर दिया, एक हलचल मच गई हर हलके में, चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हलके हो, चाहे हुकूमती हलके हो, चाहे ओपोजिशन हो। दोस्तों, वैसे तो ये बयान जो है ये सरासर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौकिफ को ये हिट कर रहा था और एंटी पीटीआई जितनी भी पार्टीज हैं और वो पार्टीज जो कहती थी कि इमरान खान ने इंटरनेशनल लेवल पर सफारती सतह पर पाकिस्तान को तनहा कर दिया, उनके मौकिफ को तकवीयत देता था ये बयान और उनके मौकिफ की तायीद करता था ये बयान, क्योंकि इस बयान के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत ज्यादा नुकसान होना था। और एक तो उनका मौकिफ सच हो जाना था, क्योंकि सऊदी अरब पर जाहिर सी बात इतना बड़ा इल्जाम लगाया जाता तो सऊदी अरब नाराज हो जाता पाकिस्तान से, पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब के ताल्लुकात खराब हो जाते। और फिर ऐसे वक्त में बयान आना जब सऊदी वफद जो है सऊदी वजीर खारजा की सरबराही में पाकिस्तान में मौजूद है और पाकिस्तान में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी करने जा रहा है सऊदी अरब, उस वक्त ये बयान आना, तो इसके दो पहलू निकाले जा रहे हैं। एक तो इस वक्त जो एंटी पीटीआई जमातें हैं वो कहती हैं कि हमने कहा था कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान को सफारती सतह पर तैनात कर चुका है और मजीद कर रहा है, अभी भी कर रहा है, एंटी पाकिस्तान है ये। और एक ये मौकिफ सामने आया और दूसरा ये, ना सिर्फ हुकूमती हलके या फिर दीगर पार्टीज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से शेर अफजल मरवत साहब पर तनकीद के दरवाजे खुल गए, निश्तर चलाए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ने, कि शेर अफजल मरवत जो है वो गद्दार है, वो जानबूझकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाना चाहता है, वो इमरान खान साहब को नुकसान पहुंचाना चाहता है। ऐसे वक्त में शेर अफजल मरवत साहब का बयान देना, जब सऊदी सफीर के साथ साथ सऊदी वजीर खारजा पाकिस्तान में मौजूद हो, सऊदी वफ्द पाकिस्तान में मौजूद हो, ऐसे में बयान देना इमरान खान साहब पर खुदकुश हमला करने के मुतरादिफ है। और ये शेर अफजल मरवत साहब ने जानबूझकर ये किसी की ईमा पर ये किया है ताकि इसका सारा मलबा इमरान खान साहब पर गिरे। इस हवाले से दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो इस हवाले से अपना मौकिफ दिया है। तर्जमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बयान जारी किया गया है और जिसमें कहा गया है कि सऊदी अरब का शुमार पाकिस्तान के नहायत करीबी और बाएतमाद बरादर इस्लामी ममालिक में होता है, जिसके हुकूमत और पाकिस्तानी अवाम से ताल्लुकात को बानी पीटीआई यानी कि इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और कारकुनान नहायत कदर मंजिलत की निगाह से देखते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुल्फी बुखारी इस हवाले से ये कहते हैं, चूंकि इमरान खान साहब के बड़े करीबी भी थे, वो कहते हैं कि सऊदी अरब के बारे में ना तो इमरान खान और ना ही पीटीआई ऐसी कोई राय रखते हैं। अच्छा जनाब, सऊदी अरब हमेशा से हमारा करीबी बरादर मुल्क रहा है और रहेगा। वो कभी भी किसी भी सूरत हाल में हमारी मदद करने में पीछे नहीं हटे, यहां तक के हालिया दौरे में भी इसका ये सबूत है।
ہمارے پاس سعودی عرب کی طرف سے کسی بھی قسم کی مداخلت پر یقین کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان زلفی بخاری صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا بھی یہ اعلامیہ ہے. وہ سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں اور شیر افضل مروت صاحب کے بیان سے اظہار لا تعلقی کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا موقف نہیں ہے, یہ شیر افضل مروت صاحب کا ذاتی موقف ہو سکتا ہے. اچھا, اس حوالے سے جناب عمران خان صاحب کا بھی اب بیان سامنے آ گیا ہے, وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. لیکن جو مخالف لابی ہے پاکستان تحریک انصاف کی, وہ اس پر بڑی ایکٹیو ہے. وہ جناب ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ کسی طرح سے اس بیان کو عمران خان صاحب کے ساتھ جوڑ کر عمران خان صاحب کو اینٹی پاکستان ثابت کیا جائے, اور یہ ثابت کیا جائے کہ عمران خان صاحب سفارتی سطح پر پاکستان کو تنہا کر رہے تھے اور مسلسل کر رہے ہیں, یعنی کہ عمران خان صاحب اینٹی پاکستان ہیں. اسپیشلی ایک خاتون صحافی جن کی بڑی دیرینہ خواہش ہے کہ عمران خان صاحب ختم ہو جائیں, ختم شد کا وہ کہہ چکی ہیں, لیکن ان کو ہر بار جو ہے وہ منہ کی کھانا پڑتی ہے. اس بار وہ پوری کوشش کر رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس بیان کو لنک کیا جائے. انہیں کسی نے ایک لمبی چوڑی تھریڈ لکھ کر دی ایکس پر انہوں نے پوسٹ کی, جس میں جناب انہوں نے زمین آسمان کے کلابے ملا دیے. کسی طرح سے عمران خان صاحب کو اینٹی پاکستان ثابت کیا جائے, اور یہ ثابت کیا جائے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب کے خلاف ہیں, وہ امریکہ کے خلاف ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب جان بوجھ کر پاکستان کو ادھر سے تنہا کرنے کے بعد سعودی عرب اور امریکہ کے بعد پھر روس گئے, جان بوجھ کر گئے تاکہ پاکستان اس سائڈ سے تنہا ہو جائے, اور پھر ایسے وقت میں گئے جب وہاں پر جنگ چھڑ گئی اور اس کا بھی سارا ملبہ گرانے کی خیر انہوں نے کوشش کی. لیکن خان صاحب سے جو ہے وہ پارٹی کے رہنماؤں اور کچھ وکلا وغیرہ جس طرح روٹین میں ملاقات ہوتی رہی ہے, ہوئی ہے ایک اور اس میں خان صاحب سے اس حوالے سے پوچھا گیا, بلکہ خان صاحب کو بتایا گیا کہ خان صاحب یہ شیر افضل مروت صاحب کی جانب سے یہ بیان آیا ہے, اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں. تو مزمل اسلم صاحب ہیں, تحریک انصاف کے رہنما ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی الحمدللہ عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوئی, ان کو اطلاع دی سعودی عرب سے منسلک ریجیم چینج سے متعلق پروپیگنڈے کی. ظاہر ہے اس وقت پروپیگنڈا عروج پر ہے. تو کہتے ہیں کہ وہ خان صاحب آگے سے ہنسے اور بولے, میری حکومت ختم ہونے سے چند ماہ پہلے سعودی عرب کے دورے میں میرے بغیر اصرار کیے محمد بن سلمان نے فوری $3 ارب کا ڈپازٹ جاری کیا اور $1.2 ارب کی آئل فیسلٹی بھی دی, جو آج تک پاکستان کے پاس امانت ہے. اور صرف ایک ہفتہ پہلے میری حکومت کے جانے سے دوسری OIC کا انعقاد سعودی عرب کے تعاون کے بغیر ممکن ہی نہیں تھا. آخر میں عمران خان صاحب بولے کہ بولنے والے کچھ عقل کا استعمال کریں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے دوستو کہ شیر افضل مروت صاحب نے یہ جو بیان دیا ہے, کیا وہ اتنے پاگل ہیں, اتنے بے وقوف ہیں کہ وہ ایسے وقت میں یہ بیان دے دیں گے جب سعودی عرب پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے جا رہا ہے, جب سعودی وزیر خارجہ پاکستان میں موجود ہے, سعودی حکومتی وفد پاکستان میں موجود ہے, ایسے وقت میں شیر افضل مروت صاحب کا بیان دینا کیا وہ عقل سے آری ہیں جو انہوں نے یہ بیان دے دیا ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب تو اس کی تردید کر چکے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف اس کی تردید کر چکا ہے. جب پاکستان تحریک انصاف کچھ اور کہہ رہی ہے, عمران خان صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں, تو شیر افضل مروت صاحب کو یہ کہاں سے الہام ہوا؟ اپنی طرف سے گھڑ کے یہ پھینک دیا. اگر اپنی طرف سے گھڑ کے پھینک دیا تو کیا یہ کم عقلی ہے؟ کیا یہ میڈیا اسٹنٹ تھا؟ کیا یہ پبلسٹی اسٹنٹ تھا؟ یا پھر یہ پراپر پلاننگ کا حصہ تھا؟ میں شیر افضل مروت صاحب کی نیت پر شک نہیں کر رہا, میں اس کو کوئی ٹاؤٹ یا کوئی غدار یا کوئی اس طرح سے ڈکلیئر نہیں کر رہا کہ کہیں سے ڈکٹیشن لے کر انہوں نے یہ بیان داغ دیا. آپ بھی سوچئے, آپ بھی دیکھیے, آخر یہ نوبت کیوں آئی شیر افضل مروت صاحب نے, جب یہ چیز ہوئی ہی نہیں ہے. عمران خان صاحب نے آج تک کہیں بھی اس چیز کا ذکر نہیں کیا, تو شیر افضل مروت صاحب کہاں سے یہ چیز لے کر آ گئے اور کس کے کہنے پر؟ دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے. چینل آپ کا اپنا ہے, اسے سبسکرائب کر لیجئے, گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ